बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 20 मार्च 2024 बरोज़ बुध सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हाल बदलती सूरत हाल पर नज़र रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। हुनरमंद अफरादी क़ुव्वत की तलब। सऊदी अरब पाकिस्तान में जदीद यूनिवर्सिटी कायम करेगा। सऊदी अरब मुमलिकत में शुरू होने वाले मनसूबों के लिए हुनरमंद अफरादी क़ुव्वत की तलब को पूरा करने की गरज से पाकिस्तान में एक जदीद तरीन स्किल यूनिवर्सिटी कायम करेगा। पाकिस्तान की सरकारी न्यूज़ एजेंसी APP के मुताबिक ओवरसीज़ पाकिस्तानी और इंसानी वसाइल की तरक्की ने हाल ही में न्योम सिटी और मुस्तकबिल के दीगर मनसूबों के लिए पाकिस्तानी हुनरमंद और नीम हुनरमंद कारकुनों का खसूसी कोटा मखसूस करने की तजवीज़ दी है। रिपोर्ट में ओहदेदारों का हवाला देते हुए कहा गया कि सऊदी अरब की लेबर मार्केट की बढ़ती हुई ज़रूरियात को पूरा करने के लिए पाकिस्तानी कारकुनों की तरबियत और उनकी महारतों और सलाहियतों में इजाफे पर भी गौर किया गया। वजारत ने इस्लामाबाद में सऊदी अरब के सफारत खाने, कराची के कौंसल खाने और पाकिस्तानी हुकाम के दरमियान बाहमी ताउन की तजवीज़ दी है ताकि सऊदी शोबे में नए ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर को लाने के लिए सहूलियात पैदा की जाएँ। ख्याल रहे पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मजबूत तजारती, दफाई और बरादराना ताल्लुकात हैं। सऊदी अरब में 27 लाख से ज़्यादा पाकिस्तानी तारकीन वतन रहाइश पजीर हैं। गैर मुल्कियों के लिए तैयबा यूनिवर्सिटी में दाखिला जारी। सऊदी अरब में मदीना मुनव्वरा में तैयबा यूनिवर्सिटी ने गैर मुल्की तालबा के लिए दाखिला खोल दिया। सबक वेबसाइट के मुताबिक तैयबा यूनिवर्सिटी में सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्की अफराद के अलावा बैरून मुल्क मुकीम तलबा और हाजियों और उम्रा ज़ायरीन दाखिला ले सकते हैं। तैयबा यूनिवर्सिटी ने कहा, मुख्तलिफ कोर्सेज में दाखिला 23 मई तक जारी है। शराइत पर पूरा उतरने वाले ख्वाहिशमंद स्टडी इन सऊदी पर जाकर अपने कोर्स में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। कोर्सेज में मदीना मुनव्वरा की तारीख, सीरत नबी, इल्मुल हदीस, कुरान करीम और अरब तलबा के लिए अरबी कोर्सेज शामिल हैं। वाज़ेह है कि स्टडी इन सऊदी वेबसाइट में 50 से ज़्यादा हुकूमती और प्राइवेट यूनिवर्सिटियाँ गैर मुल्की तलबा को तालीमी सहूलतें फराहम कर रही हैं। मस्जिद हरम में 7,000 अफराद को तिब्बी इमदाद फराहम की गई। मस्जिद हरम में हिलाल अहमर की टीमों ने रमज़ान मुबारक के दौरान अब तक 7,183 अफराद को तिब्बी इमदाद फराहम की है। सबक वेबसाइट के मुताबिक हिलाल अहमर ने कहा, मस्जिद हरम में तिब्बी इमदाद की कॉल वसूल करने के बाद 4 से 6 मिनट के अंदर मेडिकल टीम पहुँच जाती है। मस्जिद हरम में रमज़ान मुबारक के दौरान अब तक 1,119 अफराद मुख्तलिफ छोटे बड़े हादसा का शिकार हुए हैं, जिन्हें मौके पर तिब्बी इमदाद फराहम कर दी गई है। जबकि 6,064 अफराद ने किसी न किसी बीमारी की वजह से मदद तलब करने की कॉल की है। हिलाल अहमद ने कहा कि मक्का मुकर्रमा 38 मराकज़ काम कर रहे हैं, जहां 24 घंटे एम्बुलेंस और फौरी तिब्बी इमदाद फराहम करने की इस्तेदाद मौजूद है। फौरी तिब्बी इमदाद फराहम करने के लिए हिलाल अहमद की टीमें गोल्फ कार और मोटरसाइकिलों के लिए इलेक्ट्रिक स्कूटर भी इस्तेमाल करते हैं। सऊदी अरब की तरफ से यूक्रेन की मदद के लिए 15वां तैयारा रियाद से रवाना हो गया है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक पोलैंड के हवाई अड्डे पर उतरने वाले तैयारे में 70 टन इमदादी सामान मौजूद हैं। किंग सलमान सेंटर पर इंसानी इमदाद ने कहा कि यूक्रेन रवाना किए जाने वाले तैयारे में जनरेटर, बिजली का सामान और बच्चों का खुश्क दूध है। यूक्रेन के लिए रवाना किए जाने वाली इमदाद सऊदी अरब की तरफ से दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में ज़रूरतमंदों की इमदाद का हिस्सा है। सऊदी अरब के महकमा शहरी दफा ने उम्रा ज़ायरीन को मुतनब्बे किया है कि वो मस्जिद हरम में सामान ले जाने से गुरेज करें। सिविल डिफेंस डायरेक्टरेट ने ट्विटर प्लेटफॉर्म के जरिए मजीद कहा कि मस्जिद हरम की तरफ जाते वक्त ज़ियाफ़ुर रहमान की हिफाजत का तकाजा है कि वो अपने साथ सामान ना रखें। वज़ारत हज और उम्रा ने उम्रा ज़ायरीन पर आज़दी को यकीनी बनाने के लिए बावकार और पुरसकून रहने की सिफारिश की है और कहा है कि एहतियात मुकम्मल होने के लिए बेहतरीन जगह पर मोहतात रहना चाहिए। 87 ममालिक के लिए शहरियों को वीज़ा ऑन अराइवल की सहूलत दे दी। UAE की वजारत ख़ारजा ने वीज़ा की पॉलिसी के सिलसिले में अपनी तरजीहात को वो रिवाइज़ किया है और पेशगी वीज़ा के इस्तिस्ना की लिस्ट में मज़ीद मुल्कों को शामिल कर दिया। इस वीज़ा इस्तिस्ना की पॉलिसी से अब मजमूई तौर पर 87 मुल्कों के शहरी फ़ायदा उठा सकेंगे। उन तमाम 87 मुल्कों के शहरी अब UAE पहुँच कर वीज़ा हासिल करेंगे। उन्हें पहले से वीज़ा हासिल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। रियाद में 9 रहायशियों को उनके दरमियान झगड़े पर, जो कि बड़े पैमाने पर था, गिरफ्तार कर लिया गया। रियाद रीजन पुलिस ने क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट ने पाकिस्तानी और फिलिपाइनी शहरियत के 9 बाशिंदों को गिरफ्तार किया, जो कि एक सोशल मीडिया वीडियो में बड़े पैमाने पर झगड़ा करते हुए नजर आए थे। पब्लिक सिक्योरिटी ने तस्दीक की है कि मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया गया है। उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करते हुए उन्हें पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है। दीगर अफराद को गिरफ्तार किया जा रहा है। इसके अलावा उन लोगों का भी सुराग लगाया जा रहा है जिन्होंने वाक़े की वीडियो बनाई है और वीडियो को बनाकर सोशल मीडिया पर शेयर किया, ताकि उनके खिलाफ इंसदाद साइबर क्राइम की खिलाफ वर्जी करते हुए केस बनाया जाए।
رمضان المبارک کے دوران جو حرمین ایکسپریس ٹرین ہے حاجیوں کو اور زائرین کی آمد و رفت کے لیے 13 لاکھ سیٹیں فراہم کی جاتی ہیں۔ حرمین ایکسپریس ٹرین جو ہے 2700 سے زیادہ ٹرپس جو ہے وہ چلانے کی کوشش کرتی ہے۔ رمضان کے مقدس مہینے میں مکہ اور مدینہ کے درمیان ٹرانسپورٹ کی بڑھتی ہوئی طلب کو پورا کرنے کے لیے 1.3 ملین سیٹوں سے زیادہ جو ہے بیٹھنے کی گنجائش فراہم کرنے میں مددگار ہوگی۔ سعودی ریلوے کمپنی سار نے آپریٹنگ کمپنی کے ساتھ مل کر رمضان کے سیزن میں حرمین ایکسپریس ٹرین کے جو ٹرپس ہیں اس کی متوقع بڑی مانگ کے ساتھ رفتار برقرار رکھنے کے لیے ایک درست منصوبہ تیار کیا ہے، کیونکہ ٹرین کی آپریشنل صلاحیت جو ہے وہ 300 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار تک اس کو بڑھایا جائے گا۔ دونوں مقدس شہروں کے درمیان 449 کلومیٹر کا فاصلہ گھنٹے اور 20 منٹ میں طے کرے گی۔ ایک ماہر کا ایکسپرٹ نے مطالبہ کیا ہے کہ شہری علاقوں میں ٹریفک کی رفتار 50 کلومیٹر فی گھنٹہ مقرر کی جائے۔ اسکول سیفٹی کے ماہر احمد الشہری نے مجاز حکام سے اپیل کی ہے کہ وہ شہری علاقوں میں 50 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے اسکول میں حاضری اور چھٹی کے درمیان تمام گاڑیوں کی ٹریفک کی رفتار کے بارے میں محتاط رہیں۔ انہوں نے سبق کے ساتھ ایک انٹرویو کے دوران بتایا کہ اسکول میں حاضری اور چھٹی کے دورانیے کے دوران شہری علاقوں میں تمام گاڑیوں خاص طور پر جو مرد خواتین طلباء اور اساتذہ کی بسوں کی رفتار ہے وہ 50 کلومیٹر فی گھنٹہ کرنے کی تجویز دی ہے۔ ہولو اسپیس نے سیاحوں کے خلا میں سفر شروع کرنے کے لیے سعودی عرب میں اڈے کے قیام کا اعلان کر دیا۔ ہسپانوی خلائی سیاحتی کمپنی ہیلو اسپیس نے جو ہے سعودی عرب میں اڈا قائم کرنے کے اپنے منصوبوں کا اعلان کر دیا ہے۔ بیرونی خلا میں مستقبل کی پروازیں شروع کرنے کے لیے کمپنی نے بیان میں بتایا کہ سعودی عرب اگلا مقام ہوگا جہاں وہ زمین کی سطح سے 32 کلومیٹر کی بلندی پر اپنے پروٹوٹائپ کیپسول نمبر 2 کو ٹیسٹ کرنے کی تیاری کرے گا۔ اور اس کے علاوہ جو ہے ان کی چھٹی آزمائشی پروازیں سعودی عرب سے ہوں گی اور اگلے جون میں شروع ہوں گی اور دنیا بھر میں 4 اڈے قائم کیے جائیں گے، جن میں سے ایک سعودی عرب اور دوسرا امریکہ میں ہے۔ فلکیاتی اعتبار سے آج موسم بہار کا پہلا دن ہے۔ جدہ فلکیاتی شمالی نصف کرہ میں اس سال موسم بہار کا سماوی کل جو ہے آج بدھ مکہ کے وقت کے مطابق صبح 6:06 نظر آئے گا، جو فلکیاتی طور پر موسم بہار کا پہلا دن ہے۔ جدہ میں فلکیاتی سوسائٹی کے سربراہ انجینئر ماجد ابو زہرہ نے بتایا کہ اس دن سورج کی شعاعیں خط استوار پر کھڑی ہوتی ہیں اور حرارت اور روشنی دونوں نصف ہو کر یکساں طور پر تقسیم ہوتی ہیں۔ موسم بہار جو آج سے شروع ہو رہا ہے، ہم اس میں سیزنل جو الرجی ہے اس سے کیسے بچیں؟ موسم بہار جو شروع ہو رہا ہے سیزنل الرجیوں کا سب سے عام وقت سمجھا جاتا ہے۔ بہت سے لوگ خاص طور پر الرجی کے مریض سانس یا آنکھوں کے مسائل کا شکار ہوتے ہیں۔ موسم کے اتار چڑھاؤ کی وجہ سے جو دھول اور مٹی لے کر آتا ہے اس کی وجہ سے، اور ویب سائٹ ویب ایم ڈی کے مطابق اگرچہ کوئی علاج نہیں ہے لیکن آپ موسم بہار کی الرجی کو کم کرنے کے لیے اقدامات کر سکتے ہیں، جس میں ادویات سے لے کر اپنے گھریلو عادات تک۔ مجھے سعودی عرب میں زندگی پسند، میرا تعلق صحرائی ثقافت سے ہے۔ ول سمتھ ہالی ووڈ فلم سٹار ول سمتھ نے پوڈ کاسٹ بگ ٹائم میں گفتگو کے دوران سعودی عرب کے ساتھ اپنے تعلقات کے بارے میں آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ اس مرتبہ میں نے تیسری مرتبہ سعودی عرب کا دورہ کیا ہے۔ مجھے سعودی عرب سے محبت ہے، اس کے ساتھ میرا گہرا تعلق ہے۔ مجھے سعودی عرب میں زندگی گزارنا پسند ہے۔ میرا تعلق صحرائی ثقافت سے ہے۔ انہوں نے کہا میں سعودی عرب کے ہر دورے پر فیصلہ کرتا ہوں کہ یہ ملک پہلے سے بھی بہتر ہے۔ انہوں نے کہا سعودی عرب میں میرا پہلا دورہ جدہ شہر کا تھا، ہم سیر کے لیے نیوم گئے، میں اپنے دوسرے دورے پر ریاض آیا، میرے پاس اس ملک کی سیر کا شاندار موقع ہے۔ ول سمتھ بولے مجھے عام طور پر مشرق وسطیٰ سے تعلق کا احساس ہوتا ہے، جب بھی سورج طلوع ہوتا ہے مجھے لگتا ہے میں پچھلی زندگی میں جادوئی چراغ کا جن تھا، اس لیے میں یہاں سعودی عرب میں زندگی سے پیار کرنے آیا ہوں۔ صحرا کی ثقافت اور اس کی زندگی میرا اندرونی تعلق ہے۔ رمضان المبارک کے پہلے ہفتے میں ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی جانب سے مکہ اور مدینہ میں 34,000 سے زیادہ معائنے کیے گئے۔ پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے رمضان کے پہلے ہفتے کے دوران مکہ اور مدینہ میں 34,000 سے زیادہ معائنے کیے۔ معیار اور ضوابط کی جو شرح ہے اس کو چیک کرنے کے لیے اور جو وزٹرز اور جو حجاج ہیں ان کی ٹرانسپورٹ کو یقینی بنانے کے لیے تاکہ ان کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ مکہ مکرمہ میں 24,632 جو ہے انسپیکشن آپریشنز کیے، جس کے نتیجے میں 5,530 خلاف ورزیاں پکڑی گئیں، اور جو ہے اس کے علاوہ مدینہ منورہ میں 9,711 انسپیکشن آپریشنز کیے، جس میں 1,054 خلاف ورزیاں دیکھی گئی ہیں۔ بات کریں گے آج کے جو ہے ریال ریٹ کے بارے میں کہ سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آپ کو ریال کا ریٹ کیا ملے گا۔ پاکستان کی بات کریں گے پہلے۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 68 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 40 پیسے، تحویل اراضی 73 روپے 42 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 75 پیسے، منی گرام 73 روپے 46 پیسے اور ٹیلی منی 73 روپے اور 42 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 21 روپے 80 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 64 پیسے، تحویل اراضی 21 روپے 58 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 78 پیسے، منی گرام 21 روپے اور 52 پیسے، اعجاز بینک 21 روپے اور 47 پیسے دے رہا ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے، مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔